is beating him by large number. Yes, you cannot compare विराट कोहली विद एनीवन और सचिन तेंदुलकर विद एनीवन, लेकिन अगर आप परफॉर्मेंसेस पे जाएंगे तो ही इज़ बीटिंग एवरीवन इन द वर्ल्ड. और उसकी वजह यही है कि उनकी सोच, उनका विजन, उनकी जो लाइफ स्टाइल है उन्होंने टोटल बदल दिया, जो हमने बहुत सी जगहों पे देखा भी और वो रिफ्लेक्ट कर रहा है उनकी परफॉर्मेंसेस पे. अगर आप उनको एक कंप्लीट क्रिकेटर के तौर पर देखें तो मैं समझता हूँ कि इससे पहले या इसके बाद शायद ही कोई आए कि जो इस तरह का एक कंप्लीट क्रिकेटर है जिसको हर तरह की कंडीशन में खेलना आता है. इन्होंने सिर्फ ये कंडीशनल प्लेयर नहीं है, दुनिया के हर कोने में जाकर उन्होंने परफॉर्म किया. प्रेशर जितना ज़्यादा आएगा उतना बेस्ट कोहली जो है वो परफॉर्म करके देते हैं. तो तारीफ़ जो है वो आपके नंबर्स भी कर रहे हैं और हमने उनको खेलते हुए भी देखा हुआ है. और मैं समझता हूँ कि इस जैसा प्लेयर किसी भी टीम में होना जिसकी जो कंडीशन का मोहताज ना हो, ये एक ब्लेसिंग है जो किसी भी कप्तान को मिल सकती है. और इस वक्त विराट कोहली का इंडिया की टीम के साथ होना, और मुझे लगता है कि अगले 2-3 साल वो बड़े आराम से खेल सकते हैं जिस तरह की वो परफॉर्मर हैं और जैसे वो फिट हैं. तो वो अगले 2-3 साल जितनी देर भी वो क्रिकेट खेलेंगे वो हम सबको एंटरटेन करते रहेंगे. अंडर प्रेशर या चेस करते हुए खेलने की जो एबिलिटी, वो खास चीज़ होती है. आपके पास टेक्निक है, आपको सारे शॉट्स आते हैं, वो अलग चीज़ है. और जब आपके ऊपर एक प्रेशर आता है तो आई थिंक वो कुछ ज़्यादा ही आपके अंदर से निकालता है एज अ स्पोर्ट्स पर्सन. शुएब, आपने काफ़ी चेजेस किए हैं अपने करियर में. सीम्स लाइक फ्रॉम अ डिस्टेंस दैट यू एंजॉय दैट सिनारियो. व्हाट आर द की फैक्टर्स? जितनी इनकी सक्सेस है इन चेज, बहुत शानदार रहे हैं. What do you think as a cricketer that brings out the best in him when he's chasing? देखिए, जब आप इतने कंसिस्टेंट हों और आप हमेशा जब टफ सिचुएशन में मैच जाए तो आपके पीछे 2 चीज़ें होना बहुत ज़रूरी हैं आपके साथ टू डील विद दैट क्रंच सिचुएशन. एक आपकी फिज़िकल फिटनेस और दूसरा आपका माइंड सेट. और जो मैं हमेशा विल पावर की बात करता हूँ, विल पावर आप में कैसे बढ़ती है? विल पावर आप में इस तरह बढ़ती है कि अगर आप ट्रेनिंग करने गए हैं तो यू हैव टू पुश योर सेल्फ जहाँ आपकी बस हो जाए, उसके बाद आप पुश करना अपने आप को शुरू करें. वो आप में एबिलिटी फिर आती है इस तरह की इनिंग्स खेलने में. जब आप अंडर प्रेशर खेल रहे हो तो फिर आपको ये वाली ऐसी इनिंग्स नज़र आती हैं, इस तरह का आपको माइंड सेट जो है, जहाँ पे मतलब देखें, अगर आप फिज़िकली फिट नहीं हैं तो आपके पास नेगेटिव थॉट्स आपके दिमाग में ज़्यादा आएंगे. लेकिन अगर आप फिज़िकली फिट हैं तो आप सिर्फ सिचुएशन के साथ डील करने पे आपका दिमाग आपको फोर्स करेगा सोचने के लिए. लेकिन अगर आपकी बॉडी आपका साथ नहीं देगी तो फिर आप सर्वाइविंग मोड में चले जाते हैं. तो फिर आपके इस तरह के गोल्स आप अचीव नहीं कर सकते. तो मेरे ख्याल में ये देखें, उनका रिकॉर्ड देखें, 99 इनिंग्स हैं, रन्स हैं 55,913, एवरेज 89.59, स्ट्राइक रेट 96.74, 2400 हैं और ये विनिंग कॉज में. तो मेरे ख्याल में ये जब आप नंबर्स आपके सामने आ जाएं तो फिर बोलना नहीं चाहिए, सिर्फ इनको देखना चाहिए, इम्प्रेस होना चाहिए और इससे सीखना चाहिए, स्पेशली जो हमारे यंगस्टर्स हैं. और फ़र्क देखें, 1400 है सचिन तेंदुलकर के सक्सेसफुल चेजेस में, 124 मैचेस में इनके 2400 सिर्फ सक्सेसफुल. रोहित शर्मा हैं जिनके 13 हैं, फिर 9 हैं तिलक रत्ने, दिलशान के, और फिर जयसूर्या हैं, उनके भी 9 हैं. तो ये डेडिकेशन है. देखें, आपको उस बंदे का भी दिल करता होगा कि मैं ये भी चीज़ खा लूँ, मैं इधर भी चला जाऊँ, मैं ये भी काम कर लूँ, मैं मतलब हर चीज़ कर लूँ. नहीं, उन्होंने अपने लिए गोल सेट किया और उस गोल को अचीव करने के लिए जो भी हार्ड डिसीजंस थे वो उन्होंने लिए. और एक प्रोफेशनल एथलीट को अगर उन्होंने सक्सेसफुल रहना है तो इनको फॉलो करना चाहिए कि क्या वो डिसिप्लिन लाइफ गुजारते हैं. और इस तरह के रिजल्ट्स विदाउट डिसिप्लिन लाइफ यू वोंट बी एबल टू गेट. पिछले कुछ टाइम से स्पिन पर फंस रहे थे और इनका ये ऑफ स्पिनर या लेग स्पिनर के अगेंस्ट इनका इश्यूज चल रहे थे अंटिल ही प्लेड अगेंस्ट पाकिस्तान. और उन्हें फिर 100 रन कर दिए चेज में करते हुए. अब न्यूजीलैंड ने जो भी प्लानिंग की होगी शायद थोड़ा डिफरेंट होगा. बट विराट कोहली की जो ओवरऑल करियर है, जो उनका एक राइज है ग्रेजुअल, हैव यू सीन दैट एंड इट्स एन इंस्पिरेशन एज ए स्पोर्ट्स पर्सन, नॉट इवन जस्ट अ क्रिकेटर. एब्सोल्युटली. आई थिंक शोएब भाई ने बात की डिसिप्लिन की, हफीज़ भाई ने बात की सेक्रीफाइसेस की,
کہ کس طرح ایک ایلیٹ ایتھلیٹ اس لیول پر جا کے وہ سب کچھ کرتا ہے. میں اس میں صرف ایک ہی چیز ابھی ایڈ کرنا چاہوں گی, اسٹریٹجی. اس دن اگر آپ بات ان کا انٹرویو سنتے پاکستان کے اگینسٹ, تو انہوں نے یہی کہا کہ مجھے پتا تھا کہ اسپنرز پہ آ کے تھوڑا پرابلم ہوگا, تو میں نے فاسٹ بولر سے ہی اٹیک شروع کر دیا, جو کہ جنرلی مے بی ان کا گیم پلان ذرا فرق ہوگا کسی دوسری پچ پہ جو ذرا فلیٹر ہوگی. تو انہوں نے پاور پلے میں آتے ساتھ آن دا اپ بڑی مشکل شاٹس کھیلی, جو دیکھنے میں تو لگتا ہے کہ بڑی اچھی ٹائم ہوئی اور ایزی شاٹ ہے, بٹ ایز اے بیٹر وہ اٹس اے ڈیفیکلٹ شاٹ ان سائڈ آؤٹ, آپ آن دا اپ کھیل رہے ہیں. تو انہوں نے آتے ساتھ اٹیک کیا فاسٹ بولرز کے اوپر, تاکہ تھوڑا سا کشن مل جائے ان کو اسپنرز پہ سیٹل ہونے کا, تھوڑا سا اس پہ ٹائم لینے کا. تو جو شعیب بھائی بھی بات کریں کہ جب آپ فزیکلی فٹ ہوتے ہیں, جب آپ پازیٹیو تھنکنگ میں جاتے ہیں, تو آپ اسٹریٹجائز بھی بہتر کر سکتے ہیں, آپ کی ڈیسیجن میکنگ بہت بہتر ہو جاتی ہے, اور وہ انہوں نے اپلائی کی اور وہ سارے چیزز میں کیا. اگر آپ دیکھیں تو ان کی کیلکولیشن بڑی زبردست رہتی ہے کہ میں نے کس بولر پہ اٹیک کرنا ہے, کس اینڈ سے اٹیک کرنا ہے. اور اوبیسلی بڑی کرکٹ انہوں نے ایم ایس دھونی سے کھیلی ہے, وہ ایک بڑے زبردست فنیشر تھے. تو اوور آل جب آپ اس طرح سے آپ کا انوائرمنٹ بھی ایسا ہو, اوپر سے آپ کی اپنی ڈیڈیکیشن اتنی زبردست ہو, تو یہ دونوں چیزیں جب کمبائن ہوتی ہیں تو اس طرح کا ایک ایکسٹراڈنری کرکٹر سامنے آتا ہے. اور دیکھیں فٹنس پیچھے ہے تو یہ تھوڑا سا میں اس کو لیبریٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جب وہ شروع میں جا کے کھیلتے ہیں تو وہ نمبر 3 والی آپ کو ان میں ایک بیٹر والی ابیلٹی نظر آتی ہے. جیسے ہی تھوڑے سے اوورز آگے جاتے ہیں تو نمبر 4 والی ابیلٹی نظر آتی ہے, تھوڑا آگے جاتے ہیں 5 والی ابیلٹی نظر آتی ہے, پھر 6 والی اور 7 والی جو فنش کرنا ہوتا ہے, وہ چاہے فرسٹ اننگز ہو چاہے سیکنڈ اننگز ہو. سو اٹ شوز کہ اگر آپ کے پاس فزیکل فٹنس ہے تو آپ کچھ بھی اچیو کر سکتے ہیں. آج کے اس میچ کی بات ہو رہی ہے, اور ایز این اپوزیشن انڈیا کو کیسا دیکھے گا نیوزی لینڈ, کون سے کی پلیئرز ہوں گے جن پہ نظر ہوگی, خاص طور پہ وراٹ کوہلی 300th ODI کھیل رہے ہیں اپنا. جتنے بھی ایکٹیو پلیئرز ہیں آج جو کھیل رہے ہیں ODI کرکٹ, اس میں سب سے زیادہ نمبر آف اپیرنسز ہو گئی ہیں 300. حفیظ سے بات کریں. حفیظ, ایسے نمبرز حاصل کرنا آف کورس کوئی کچھ تو ہوگا آپ میں مواد, کوئی کنسسٹنسی ہوگی کہ آپ 300 کھیل جائیں اپنے ملک کے لیے. دیکھیں کچھ ہونے والی بات نہیں, بہت کچھ ہونے والی بات کریں کہ وراٹ کوہلی میں بڑا کچھ ہے. کیونکہ سب سے پہلے تو ان کی اپنی ٹرانسفارمیشن دیکھیں, جب وہ آئے تھے تب سے لے کے ان کی یہ اسیسمنٹ کرنا کہ اگر میں نے یہاں پہ رول کرنا ہے اس کرکٹنگ ارینا میں, تو مجھے اپنی فٹنس پہ کام کرنا ہے. انہوں نے بہت سی چیزیں سیکریفائز کی. 2011-12 کے بعد ایک ٹوٹل ڈفرینٹ وراٹ کوہلی ہمیں نظر آئے. پھر وہ جو اپروچ انہوں نے ڈیولپ کی کہ میں نے نیکسٹ سچن ٹنڈولکر کی جو لیگیسی ہے اس کو میں نے ٹیک اوور کرنا ہے اور اس کو بڑھانا ہے, وہ اگر آپ دیکھیں تو